औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़ोर हिदायत प्लेटफॉर्म से मैं मोहतरमा सैयदा फ़रहत हुसैन साहिबा के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। दुआ करती हूँ कि माह मुबारक का ये महीना अपनी तमाम सादतों, बरकतों, रहमतों के साथ गुज़र रहा होगा और आप हर आने वाले दिन के साथ अल्लाह का क़ुर्ब हासिल कर रहे होंगे और उस चाशनी को महसूस कर रहे होंगे। अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं बग़ैर किसी ताख़ीर के साथ। पहला हमारा सेक्शन है तजवीद कुरान। कुरान का पढ़ना, कुरान का पढ़ाना, जैसे कि हमने हदीस रसूल की रोशनी में बताया कि सबसे खैर अमल है। वो लोग खैर हैं जो इस काम में जो है वो मावन होते हैं एक दूसरे के लिए। एक और रसूल की हदीस है जहाँ पे रसूल फरमाते हैं लैसा मिन्ना मल्लम यतगन्नल कुरान, वो हम में से नहीं है जो कुरान को बेहतरीन अंदाज से नहीं पढ़ता। बेहतरीन अंदाज़ का मकसद यही तजवीद कुरान और जो उसके मखारिज हैं, जो अल्फाज की अदायगी है और जो उनकी क्वालिटीज़ हैं उसको उसके साथ पढ़ना और कुरान को तरतील के साथ पढ़ा जाए ताकि उसका मकसद जो है वो हासिल हो। और मकसद तजवीद कुरान का यही है कि हम कुरान को उस अंदाज से पढ़ें कि जिस तरह हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ा करते थे। पिछले दर्स में हमने कुछ जो तजवीद के रूल्स हैं उनके हवाले से बात की। आइए अपने आज के दर्स का आगाज़ करते हैं सूरह यासीन की तिलावत के साथ। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यासीन वल क़ुरआनिल हकीम। आपने देखा यहाँ पे रूल ऑफ मद, थोड़ा सा रिवीजन भी करते जाते हैं। रूल ऑफ मद स्टैंडिंग अलिफ है या के ऊपर और कुरान में अलिफ के साथ जो है स्टैंडिंग अलिफ है, तो यहाँ पर हमने इसको थोड़ा इलोंगेट किया। और हकीम यानी कसरा और या की वजह से हमने उसको इलोंगेट किया। सीन के ऊपर मद्दे लाजिम है तो इसको हमने 5 to 6 टाइम्स पढ़ा। यासीन वल क़ुरआनिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन। इन्नका यहाँ पर शद्दा है और अगर नून और माँ के ऊपर शद्दा हो तो इधर गुन्ना रूल इस्तेमाल होता है, यानी नेज़ल और इलोंगेट करना। इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तकीम। अगेन यहाँ पर तनवीन के बाद माँ है तो यही रूल अप्लाई होगा कि हम इसको इलोंगेट करेंगे। सिरातिम मुस्तकीम तंज़ीलल अज़ीज़िर रहीम। यहाँ पर नून सकून इख्फ़ा का रूल अप्लाई होगा क्योंकि नून सकून के बाद ज़ा है जो कि इख्फ़ा लेटर है। तन इसको तंज़ीलल नहीं पढ़ेंगे बल्कि थोड़ा सा नेज़ल। तंज़ीलल अज़ीज़िर रहीम लितुनज़िरा क़ौमम मा उनज़िरा आबाउहुम फ़हुम गाफ़िलून लक़द हक़्क़ल क़ौलु अला अक्सरिहिम फ़हुम ला युमिनून। यहाँ पर जो पहला वर्ड है लक़द, बेशक, यकीनन, दाल के ऊपर जो सकून है और इसको रेड कलर से जो है कोड किया गया है, ये तजवीद में क़लक़ला रूल कहलाता है। आइए आज हम क़लक़ला रूल के हवाले से बात करते हैं। हमारे पास चंद स्लाइड्स हैं जिनकी रोशनी में आप देखेंगे कि क़लक़ला को किस अंदाज से अदा किया जाता है। सबसे पहले ये कि ये जो वर्ड क़लक़ला है ये क्या है। क़लक़ला का मतलब है कि 5 लेटर्स ऐसे हैं अगर उसके ऊपर सकून हो तो फिर उनको एकोइंग या जर्की अंदाज से पढ़ा जाता है, यानी थोड़ा सा आ का साउंड हो, उसमें कोई बहुत ज़्यादा यानी उसको इलोंगेट नहीं करते हैं, यानी उसको ज़बर नहीं बनाते हैं या फ़तह, या ना ही उसको ज़म्मा की तरह पढ़ते हैं, बल्कि उसको थोड़ा एकोइंग पढ़ते हैं। जो लेटर्स हैं वो हैं क़ा, तौ, बा, जीम और दाल। और उसको मेमोराइज़ करने का तरीका ये है कि आप उसको
قطب جد یعنی ایک ورڈ ہے جس کے ذریعے آپ ان 5 لیٹرز کو جو ہے وہ یاد کر سکتے ہیں۔ نیکسٹ سلائیڈ میں اگر ہم دیکھیں تو ان لیٹرز کے اوپر جو ہے وہ سکون کا سائن ہے۔ قا کے اوپر بھی سکون، تا سکون کے ساتھ، با سکون کے ساتھ، جیم سکون کے ساتھ اور دال سکون کے ساتھ۔ اگر ان لیٹرز کے اوپر فتحہ، دمہ یا کسرہ ہوگا تو پھر یہاں پر قلقلہ رول اپلائی نہیں ہوگا، پھر ہم ان لیٹرز کو قا، قی، قو کے انداز میں پڑھیں گے، اور اگر سکون ہوگا تو تب ہم جو ہے اس کو جرک کے ساتھ یا ایکوئنگ کے ساتھ جو ہے وہ پڑھیں گے۔ نیکسٹ سلائیڈ میں اگر آپ دیکھیں کہ ہم اس کی کس انداز سے پریکٹس کر سکتے ہیں، اگر ہم الف کے ساتھ اس کو پڑھیں جیسے اق، ات، اب، اج، اد، ہم اس کو اق، ات، اب، اج، اد نہیں پڑھیں گے بلکہ تھوڑا سا لپ بند کرنے کے بعد اس کو کھولیں گے تاکہ ایک چھوٹا سا آ کا ساؤنڈ جو ہے وہ کریٹ ہو۔ اق، یہ اقا بھی نہیں ہے فتح، اقو بھی نہیں ہے بلکہ یہ اق، اور یہ اق بھی نہیں ہے کہ اق، اد، اب، اج یا اد پڑھیں، بلکہ چھوٹا ساؤنڈ نکالیں گے۔ اق، اد، اب، اج، اد۔ نیکسٹ سلائیڈ میں اگر آپ دیکھیں کہ اس کو اگر آپ اس انداز سے پڑھیں کہ ضمہ کا اگر سائن لگائیں تو ایک چھوٹا جو ہاف اگر ضمہ ہو، یعنی اقو کو اگر اق، ات، اب، اج، اد اس انداز سے جو ہے اس کو پڑھنا چاہیے۔ کچھ ہمارے پاس اگزامپلز ہیں تاکہ ہم ان کی پریکٹس کر لیں کہ قلقلہ کے ساؤنڈ کو کس طرح سے ادا کرنا ہے۔ یہ قلقلہ 5 لیٹرز ہیں جیسے میں نے آپ کو بتایا، قا، تا، با، جیم، دال، اور تقریباً یہ 3700 ٹائمز جو ہے قرآن میں آیا ہے، اور اس طرح سے دیکھیں تو ہر پیج میں تقریباً یہ قلقلہ کے جو حروف ہیں یہ 5 سے 6 مرتبہ جو ہیں وہ استعمال ہوتے ہیں ہر صفحے کے اوپر۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی ایوریج کتنی زیادہ ہے اور ہمیں کتنا زیادہ محتاط ہونا چاہیے جب ہم اس کو پڑھتے ہیں، کیونکہ جیسے میں نے کہا کہ اگر ہم ان کو صحیح ادائیگی سے نہیں پڑھیں گے تو یہ جو ہے اس کا ایک تو سننے والے کو سمجھ نہیں آئے گا کہ ہم کس ورڈ کی تلاوت کر رہے ہیں، اور دوسرا کہ بعض اوقات اس سے میننگ پر بھی اثر پڑتا ہے۔ تو اگر ہم کچھ یہاں پر پریکٹس کے لیے دیکھ لیتے ہیں کہ ہمارے پاس کچھ ورڈز ہیں کہ اگر اس طرح سے قرآن میں یہ ورڈ آئیں تو ہم کس انداز میں پڑھیں گے۔ تو قاف کے اوپر سب سے پہلے ہمیں دیکھنا ہے کہ قا، تا، با، جیم، دال، اگر ان میں سے کوئی بھی لیٹر ہے اور اس کے اوپر سکون ہے، جیسے کہ یہاں پر لیٹر قاف ہے اور پھر یہاں پر ہم نے کچھ ایگزامپلز آپ کے سامنے پیش کی ہیں، تو ان کو کس انداز سے پڑھیں گے۔ عموماً ہم اس طرح پڑھ لیتے ہیں خلقنا فلق، یہ بالکل غلط ہے، اس لیے کہ یہ خلقنا نہیں ہے بلکہ خلقنا، خلقنا، چھوٹا سا ایک آ کا ساؤنڈ آئے گا قاف کے بعد اور نا کو الانگیٹ کر رہے ہیں ہم، خلقنا، اور دوسرا ہے فلق، اس کو تھوڑا سا زیادہ واضح کرتے ہیں کیونکہ جو قلقلہ کے لیٹرز ہیں اگر درمیان میں آتے ہیں تو ہم اس کو شارٹ یا مختصر جو ہے وہ ایکوئنگ ساؤنڈ دیتے ہیں، لیکن اگر یہ آخر میں ہوتے ہیں تو پھر تھوڑا ہم بڑا جو ہے وہ ایکوئنگ ساؤنڈ دیتے ہیں، جس طرح خلقنا۔ اب ہمارے پاس اگزامپل ہے تا کی، اگر تا کے اوپر سکون آئے، کوئی فتح، دمہ یا کسرہ نہ ہو تو پھر ہم اس کو قلقلہ کا رول اپلائی کر کے پڑھیں گے، اور ہم کس انداز سے پڑھیں گے، یطعمو، یطعمو، یط، تھوڑا سا ایک ساؤنڈ آ کا آنا چاہیے، یطعمو نہیں ہوگا یہ، نہ ہی یہ محیط ہوگا بلکہ محیط، محیط، تھوڑا سا ایک ہم ایکوئنگ ساؤنڈ اس کے ساتھ کریٹ کریں گے تاکہ اس کو قلقلہ رول کے ساتھ پڑھیں، یطعمو، محیط، محیط، یطعمو، محیط۔ نیکسٹ ہے ہمارے پاس تا کے بعد با، با کے اوپر بھی اگر سکون ہو اور فتح، دمہ یا کسرہ نہ ہو تو پھر ہم قلقلہ کا رول اپلائی کریں گے، جس طرح یہاں پر 2 ایگزامپلز ہیں، سبحانہ، سب
खान, इब्राहीम, इब्राहीम, ये इब्राहीम नहीं है, इब्राहीम। क़ब्ली, ये क़ब्ली नहीं है, क़ब्ली। वक़ब, वक़ब, इसको वक़बा भी नहीं कहेंगे, वक़बा ना ही वक़बू, बल्कि वक़ब, वक़ब। लिप्स बंद करेंगे और थोड़ा उसको बाद में खोलेंगे तो ये साउंड बनेगा, छोटा सा एकोइंग साउंड, वक़ब, वक़ब। हमारे पास नेक्स्ट एग्जाम्पल है जीम की। जीम सकून जिसमें फ़ता, दमा, कसरा न हो, तजरी, तजरी। मरीज, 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 ये मरीज नहीं है, तजरी नहीं है, बल्कि थोड़ा सा एकोइंग साउंड आएगा, तजरी, मरीज। उसके बाद हम देखेंगे दाल के लेटर्स। दाल हमारे पास बहुत सारी सूरह हैं और बहुत ज़्यादातर जो है ये दाल के साथ, जो अभी हम पढ़ भी रहे थे लक़द, तो दाल के साथ अगर हम इस कलकला रूल को अप्लाई करें, अदनी, अदनी, क़द, क़द, लक़द, लक़द। हम इसको लक़द नहीं पढ़ेंगे बल्कि थोड़ा सा ज़्यादा इसको एकोइंग करेंगे, लक़द। आहद, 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 यानी दाल के ऊपर जैसे समझे छोटा ए रखा हुआ है, ना ये फ़ता है ना ये दमा है, बल्कि हाफ फ़ता या हाफ दमा आप इसको समझ सकते हैं। अदनी, क़द, लक़द, आहद। उसके बाद हम थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेते हैं। हमारे पास दो सूरह हैं जो बेहतरीन सूरह हैं प्रैक्टिस करने के लिए कि कलकला रूल को कैसे जो है वो अप्लाई करना चाहिए। अगर आप सूरह इखलास या सूरह जो बाद में सूरह फलक, उसके अगर आप प्रैक्टिस करें तो आप देखेंगे कि आपका कलकला का रूल जो है वो बेहतरीन हो जाएगा। आइए तिलावत करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस्समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद, कुफुवन अहद। यानी यहाँ पर तकरीबन 5 टाइम्स जो है दाल के ऊपर हमने प्रैक्टिस की कि किस तरह इसको एकोइंग पढ़ेंगे। क़ुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस्समद, लम यलिद, ऐसे नहीं पढ़ेंगे बल्कि थोड़ा सा एकोइंग साउंड देंगे। क़ुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस्समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। हमारे पास दूसरी सूरह फलक है। सूरह फलक के अंदर जो है मुख्तलिफ़ कलकला की आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। बा कलकला भी कर सकते हैं सूरह फलक में, दाल कलकला भी, और काफ़ की तो इसमें ज़्यादा जो है वो अपॉर्चुनिटीज़ हैं कि आप काफ़ को किस तरह से इम्प्रूव कर सकते हैं। आइए सूरह फलक की तिलावत करते हैं कलकला रूल्स के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल अऊज़ु बिरब्बिल फ़लक़, मिन शर्रि मा ख़लक़, व मिन शर्रि गासिक़िन इज़ा वक़ब, व मिन शर्रिन नफ़्फ़ाथाति फ़िल उक़द, व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। तो यहाँ पर काफ, दाल और बा जिनको हमने कलकला रूल के साथ पढ़ा, थोड़ा सा जर्की या एकोइंग साउंड दिया, हमने इसको क़ुल अऊज़ु बिरब्बिल फ़लक़ मिन शर्रि मा ख़लक़, हमने ऐसे नहीं पढ़ा बल्कि क़ुल अऊज़ु बिरब्बिल फ़लक़ मिन शर्रि मा ख़लक़, ख़लक़, वक़ब,
اقد، اذا حسد۔ آئیے سورہ یاسین پہ واپس چلتے ہیں اور پریکٹس کرتے ہیں اپنی سورہ کی تمام رولز کے ساتھ۔ ہم ورس نمبر 7 پہ تھے۔ لقد حق القول علی اکثرہم فہم لا یؤمنون، اِنَّا جَعَلْنَا فِی أَعْنَاقِهِمْ أَغْلَالًا فَهِیَ إِلَى الْأَذْقَانِ فَهُمْ مُقْمَحُونَ۔ لقد کے بعد اب آیا ہے مقمحون، مقمحون، اور انا کے اوپر وہی جو اسٹریچ اینڈ اسٹریس رول تھا، نون غنہ یا ما غنہ، وہ اپلائی ہوگا، شدہ رول۔ وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ، لا يبصرون، یعنی یہاں پر با قلقلہ۔ ایدیہم صدًا ومن خلفہم، یہاں رول آف یرملون، اور ومن خلفہم رول آف اظہار، اس لیے کہ نون سکون کے بعد خا ہے۔ صدًا فاغشیناہم، یعنی یہاں پر اخفا کا رول ہے، یعنی ایک ہی 3 ورڈز میں، ایک ہی لائن میں ہمیں نون سکون کے 3 رولز ملے، اور پھر فہم لا یبصرون، قلقلہ با کے اوپر، اس انداز سے ہم نے پڑھا۔ وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ، یہاں پر اخفا کی پریکٹس ہے کہ نون کو نیزل کیسے پڑھ سکتے ہیں، أَنذَرْتَهُمْ، تُنذِرْهُمْ، إِنَّمَا تُنذِرُ مَنِ اتَّبَعَ الذِّكْرَ وَخَشِيَ الرَّحْمَنَ بِالْغَيْبِ فَبَشِّرْهُ بِمَغْفِرَةٍ وَأَجْرٍ كَرِيمٍ، یہاں اجرن کریم نہیں ہے، قلقلہ کا رول ہے اجرن کریم۔ تو ہمارے پاس لقد ہم نے پڑھا، یبصرون پڑھا، اور پھر نیکسٹ جو ہماری سلائیڈ ہے پیج نمبر 2 سورہ یاسین کا، اس میں ہم نے اجرن پڑھا۔ تو یہاں پر یہ قلقلہ کی ہماری پریکٹس ہو رہی ہے۔ اِنَّا نَحْنُ نُحْيِي الْمَوْتَى، ان شدہ رول ہے، نَحْنُ نُحْيِي الْمَوْتَى وَنَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا وَآثَارَهُمْ وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ۔ شَيْءٍ یہاں تنوین ہے اور اس کے بعد الف ہے، تو یہ رول آف اظہار ہے، یہاں پر ہم تنوین کا جو نون ہے اس کو کلیئر شو کریں گے۔ وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ، امام مبین پر ادغام کا رول جو ہے وہ اپلائی ہو رہا ہے، یعنی تنوین کے بعد میم ہے تو اس کو الانگیٹ کر کے پڑھیں گے، اور اس کو جو ہے یعنی یرملون، یہ ہاف ہے، تھوڑا نیزل کر کے پڑھیں گے۔ وَضْرِبْ، وَضْرِبْ، یہاں پر قلقلہ کا رول با کے ساتھ کہ تھوڑا سا جرک دیں گے یا ایکو کا ساؤنڈ نکالیں گے، اس کو وَضْرِبْ لَهُمْ نہیں پڑھیں گے بلکہ وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ، یہاں پر بھی مثلاً کے بعد الف ہے تو یہاں پر ہم اس کو شو کریں گے، اور یہ رول آف اظہار ہے۔ مثلاً أصحاب القریہ اذ جاءها المرسلون اذ ارسلنا الیہم اثنین فکذبوہما فعززنا بثالث فقالوا
इन्ना इलैकुम मुरसलून। यहाँ पर आपने इदगाम का रूल देखा, शद्दा का, और बिसालिसिम फ़क़ालू इख्फ़ा का रूल। क़ालू मा अंतुम इल्ला बशरुम मिस्लुना वमा अंज़लर्रहमानु मिन शैइन इन अंतुम इल्ला तकज़िबून। इन अंतुम इल्ला तकज़िबून। इनको हम क्लियरली कहेंगे क्योंकि उसके बाद अलिफ है, जबकि नून सकून के बाद ता है तो हम इस सॉफ्टर और लॉन्गर कहेंगे। इन अंतुम इल्ला तकज़िबून। क़ालू रब्बुना यअलमु इन्ना इलैकुम लमुरसलून वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। यहाँ पर आप देखिए कि नेचुरल मद के बहुत ज़्यादा एग्जाम्पल्स हैं। फ़त्ता और अलिफ है, यहाँ पर स्टैंडिंग अलिफ है बलाग के ऊपर, मुबीन में कसरा और या है। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। क़ालू इन्ना ततय्यरना बिकुम लइल्लम तंतहू लनरजुमन्नकुम वला यमस्सन्नकुम मिन्ना अज़ाबुन अलीम। यहाँ पर हमने काफ़ी ज़्यादा नून शद्दा और मा शद्दा देखा, और बहुत ज़्यादा यानी हमने इसको इलोंगेट किया, उस लेटर के ऊपर स्ट्रेस किया जहाँ पर शद्दा था। ला नरजुमन्नकुम वला यमस्सन्नकुम मिन्ना, फिर है अज़ाबुन अलीम। तो दो हमारे पास यहाँ पर तनवीन है, यानी ज़म्मा का तनवीन है, और अलीमुन तनवीन यानी, और जो बा तनवीन है उसके बाद अलिफ है। तो यहाँ पर नून क्लियर होगा अज़ाबुन अलीम। ये अलीम है अलिफ से, अलीम अलीम नहीं है। अलीम का मतलब होता है अल्लाह जानने वाला, और ये है अज़ाबुन अलीम यानी अल्लाह का अज़ाब जो है वो शदीद होगा। क़ालू ताइरुकुम मअकुम इन ज़ुक्किरतुम। यहाँ पर आप देखिए कि कुछ लेटर्स नज़र आ रहे हैं। यहाँ पर ता है और मआकुम के बाद भी ता था, कुछ जीम के लेटर्स हैं, कहीं पर ला था जहाँ पर मैंने स्टॉप नहीं किया। तो इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में हम स्टॉपिंग साइंस और किस तरह से स्टॉप करते हैं उसको डिस्कस करेंगे। आ इन ज़ुक्किरतुम बल अंतुम कौमुम मुस्रिफून वजाअ मिन अक़सल मदीनती। यहाँ पे हमारा कलकला का रूल अप्लाई हो रहा है काफ के ऊपर। अक़सल मदीनती रजुलुन यसआ। रजुलुन यहाँ पर जो इदगाम का रूल है, यानी तनवीन के बाद या यरमलून का लेटर है, तो रजुलुन यसआ क़ाला या क़ौम इत्तबिउल मुरसलीन अत्तबिउ मन ला यसअलुकुम अजरन वहुम मुहतदून। जीम के ऊपर सकून रेड कलर से कोट किया गया है। ये भी कलकला का जो रूल है वो अप्लाई होगा। अजरऊ नहीं होगा, अजरऊ, छोटा सा आ, अजरऊ नहीं अजरऊ। और तनवीन रा के ऊपर है, फिर वाव दम्मा शद्दा के साथ है। तो ये जो है हम यहाँ पर यरमलून इदगाम का रूल अप्लाई करेंगे, और फिर वाहुम मुहतदून मीम गुन्ना जो है उसका रूल अप्लाई होगा। तो इसको थोड़ा सा स्ट्रेच करेंगे। अजरऊ वहुम मुहतदून। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। आज हमने सूरह यासीन की कुछ वर्सेस की तिलावत की और कोशिश की कि जो रूल्स हमने याद किए थे, मद के रूल या नून सकून तनवीन के रूल, शद्दा का रूल,
فل ماؤتھ را کا رول یا اللہ کا جو رول ہے کہ لام کو کب فل ماؤتھ اور کب ایمٹی ماؤتھ پڑھنا چاہیے. اور آج ہم نے قلقلہ کے رول کو ڈسکس کیا اور ان 21 ورسز میں ہم نے کوشش کی کہ ہم دیکھیں کہ ہم قلقلہ کو کس طرح سے بہترین انداز سے پڑھ سکتے ہیں. میں امید رکھتی ہوں کہ آپ قرآن کی پریکٹس کر رہے ہیں اور انشاءاللہ اگر آج آپ کو موقع ملے تو پھر آپ قلقلہ کے رول کو فوکس کیجئے گا. جب بھی آپ تلاوت کریں قا، طا، با، جیم، دال، اگر یہ 5 لیٹرز سکون کے ساتھ ہیں تو پھر آپ نے ان کو جرک دے کے پڑھنا ہے. اگر آپ کے پاس تجوید کا قرآن ہے تو یقیناً ریڈ مارک جو ہے وہ آپ کو فوراً الارم کرے گا کہ یہ قلقلہ کا رول یہاں پر اپلائی کرنا ہے. انشاءاللہ میں آپ سے پھر سیکنڈ ہاف آف دا پروگرام میں ملاقات کرتی ہوں اس بریک کے بعد.